बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 अगस्त 2024 रोज़ इतवार 29 मुहर्रम बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जदान में बारिश के दौरान पुल गिरने से एक हलाक, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। सऊदी अरब के जदान रीजन में अबू अरीश और सबिया कमिश्नरी के पुल का दरमियानी हिस्सा गिरने से एक शख्स हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। इब्तदाई इतलात के मुताबिक हादसा शदीद बारिश और सैलाबी रेले की वजह से पेश आया। अखबार 24 के मुताबिक नेशनल सेंटर फॉर ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी का कहना है कि मुतल्लिका टीमें जैबका पर पहुंच गई हैं। पुल गिरने की तहकीकात का आगाज कर दिया गया। हादसे के वक्त दो गाड़ियां पुल के मुतासरा मकाम पर मौजूद थीं जो नीचे गिर गई। एक शख्स मौके पर ही हलाक हो गया, जबकि दीगर जख्मियों को हलाल अहमद और दीगर इमदादी यूनिट्स की टीमों ने जैबुकोआ पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। ऐने शाहिदीन का कहना था कि हादसे के वक्त पुल पर कई गाड़ियां मौजूद थीं, ताहम हादसे के वक्त दीगर गाड़ियां जिनकी रफ्तार बहुत कम थी वो रुक गईं और जिसकी वजह से बड़ा नुकसान होने से बच गया। शदीद बारिश के दौरान सैलाबी रेले ने सहराई रेत को बहा दिया, जिससे पुल की सतून की बुनियादें कमज़ोर हो गईं जो तेज़ सैलाबी रेले को सहार ना सकी, जिसकी वजह से पुल का वो हिस्सा जो उन सतूनों पर खड़ा था गिर गया। हादसे की इत्तला मिलते ही शहरी दफा और ट्रैफिक पुलिस के इमदादी दस्ते जैबुकोआ पर पहुंच गए, जिन्होंने इलाके को सील करके इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। इसके अलावा हाईवे सिक्योरिटी फोर्सेज का कहना है कि मुतासरा सड़क को बंद करके मुतबादिल रास्ता ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया ताकि लोगों को दुश्वारी का सामना न करना पड़े। शहरी दफा की जानब से लोगों को हदायत की जा रही है कि वो मौसम बरसात में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, ऐसे मकामात पर ना जाएं जहाँ पर सैलाबी पानी की गुज़रगाहें हों। दूसरी तरफ मक्का मुकर्रमा में मूसलाधार बारिश का इम्कान था, रेड अलर्ट जारी किया गया। महकमा मौसमियात ने गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश के लिए रेड अलर्ट जारी किया था, जो कि रात 11 बजे तक जो है वो जारी रहा। महकमे ने कहा कि मौसमी नक्शों का तजिया करने से पता चला था कि मक्का रीजन में जो है वो शदीद हवा के गरज चमक होगी, जबकि जो है उनका ये भी कहना था कि मिलती जुलती मगर कम शिद्दत के साथ कैफियत जमूम और राबिक में भी रही है। सऊदी शहरी ने घर के एक हिस्से में म्यूजियम कायम कर लिया। सऊदी अरब के इलाके बदरजल में एक सऊदी शहरी मुखल्लद अल-शरारी ने निजी अजायब घर कायम किया है, जिसमें 1500 कदीम अशिया मौजूद हैं। अखबारी चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने बताया कि उन्होंने अपने घर के एक हिस्से को अजायब घर के लिए मखसूस किया है। अजायब घर में मौजूद अशिया में मेरे वालिद का एक इंस्टेंट कैमरा है जो 45 साल से ज़्यादा पुराना है। अल-शरारी का कहना है कि अजायब घर में मौजूद अशिया को ज़्यादातर उनके ख़ानदान के लोगों की है जो उन्होंने अपने दादा और दादी और वालिदैन से हासिल की हैं। उन्होंने बताया कि अजायब घर में एक सलाई मशीन भी है जो 55 साल से ज़्यादा पुरानी है, जो उन्होंने अपनी वालदा से ली थी। एक तलवार भी है जो 35 साल से ज़्यादा पुरानी है। अल-उला के कदीम नखलिस्तान से सांप की नई किस्म की दरियाफ्त। सऊदी अरब के शुमाल मगरिब में वाक़ कदीम नखलिस्तान अल-उला में सहराई हयातियात और नबातात पर तहकीक करने वाली टीम ने रवा साल इलाके में सांपों की नई नस्ल दरियाफ्त की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक स्याह सर और सुर्खी माय रंगत वाले ये सांप सहराई रेत और चट्टानों में पाए गए हैं। रॉयल कमीशन फॉर अल-उला में काम करने वाली तहकीकी टीम में गुज़श्ता 2 साल से शामिल हंगरी के माहिर लजीलो पटको ने यह नई और गैर जहरीली किस्म दरियाफ्त की है। हंगरी के रिसर्चर ने बताया कि सांपों की यह नस्ल इस इलाके में नई दरियाफ्त नहीं बल्कि साइंस के लिए भी एक नई किस्म है। अल-उला के कदीम सहराई इलाके में तहकीकी खिदमात पेश करने वाले इदारों में रॉयल कमीशन अल-उला के साथ यूनिवर्सिटी ऑफ हाइल, किंग अब्दुल्ला यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान रॉयल रिजर्व डेवलपमेंट अथॉरिटी की टीमें शामिल हैं। एक हफ्ते में 21,000 से ज़ायद गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 21,049 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 25 जुलाई से 31 जुलाई 2024 तक हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा कि कुल गिरफ्तार शुदगान में से 13,209 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 5,170 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 2,663 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे।
مذکورہ عرصے کے دوران 1540 افراد گرفتار ہوئے جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے 42 افراد گرفتار ہوئے ہیں، اور کمیٹی نے کہا غیر قانونی تارکین کو سہولت دینے پر 5 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ غیر قانونی تارکین کو کسی بھی قسم کی سہولت فراہم کرنا سنگین جرم ہے، جس پر 15 سال تک قید اور 10 لاکھ ریال تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ گزشتہ روز پرنس ماجد پارک 2024 جدہ سیزن کی اپنی سرگرمیاں ختم کرتیں۔ ایک ماہ کی متنوع سرگرمیوں کے بعد، جس میں سرکس کی پرفارمنس اور کارنیول شو شامل تھے، پارک نے اپنے زائرین کو فطرت اور بین الاقوامی ثقافتوں کو ایک جگہ اکٹھا کر کے ایک منفرد اور مخصوص تجربہ دیا ہے۔ یہاں پر بڑوں اور بچوں کے لیے تمام طرح کے لوگوں کے لیے یہاں پر سہولتیں موجود تھیں، جن میں پینٹنگ، ڈانسنگ، فونٹنگ شوز اور بہت سی چیزیں یہاں پر کی گئی تھیں، اور لوگوں نے اس میں بہت زیادہ اس کو انجوائے کیا۔ آنکھوں کی الرجی سے بچنے کے لیے سعودی ہیلتھ آپ سے 4 عوامل سے بچنے کی اپیل کرتی ہے۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے 4 عوامل کے بارے میں بتایا جو آنکھوں کی الرجی کا باعث بنتے ہیں۔ روک تھام کے لیے اس چیزوں سے پرہیز کریں۔ ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ آنکھوں کی الرجی سے بچنے کے لیے سورج کی روشنی یا زیادہ درجہ حرارت اور ایسی جگہوں سے پرہیز کرنا چاہیے جیسے کہ فضائی آلودگی ہے، ایسی چیزوں سے الرجی ظاہر ہوتی ہے۔ تیز رفتاری سے بچیں، روڈ سیفٹی، دھول سے محفوظ ڈرائیونگ کے لیے 5 نکات۔ اسپیشل روڈ سیکورٹی فورسز نے ریاض میں الرائن پیشہ روڈ پر مسافروں سے کہا کہ وہ گرد و غبار کے طوفان اور اٹھنے والی گرد و غبار کی روشنی میں احتیاط کے ساتھ گاڑی چلائیں۔ روڈ سیکورٹی نے گاڑیوں کے ڈرائیور پر زور دیا کہ وہ ان حالات میں گاڑی چلاتے وقت جو گائیڈ لائنز ہیں اس پر عمل کریں، جیسے کہ دوسری گاڑیوں سے فاصلہ چھوڑنا اور تیز رفتاری سے گریز کرنا۔ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے محتاط رہیں کہ آپ کی تمام لائٹس کام کر رہی ہیں۔ جب تک بہت ضروری نہ ہو لین بدلنے سے گریز کریں اور کار کی کھڑکیوں کو اچھی طرح بند کریں۔ کمپیوٹر اور فون کی سکرین سے آنکھوں کو کیسے محفوظ رکھ سکتے ہیں؟ گزشتہ چند سالوں سے تقریباً ہر شخص کسی نہ کسی طرح کمپیوٹر یا اسمارٹ فون استعمال کرنے پر مجبور ہے۔ دفتر میں کام کرنے والے ایگزیکٹوز ہوں یا تفریح پر جا رہے ہوں، نوجوانوں کی ٹولی، ہر طبقہ فکر کمپیوٹر یا اسمارٹ موبائل فونز استعمال کرتا ہے۔ ان میں ملازمت پیشہ لوگ بھی شامل ہیں جو زیادہ تر آفس پر کمپیوٹر پر ہی کام کرتے ہیں، جس کے باعث ان کی بینائی متاثر ہوتی ہے اور چہرے پر بے وقت اینک سج جاتی ہے۔ کمپیوٹر یا موبائل فون کی سکرین سے نکلنے والی تیز روشنی آنکھوں پر اضافی دباؤ ہی نہیں بلکہ ان کی سوزش، درد اور خشکی کا باعث بھی بنتی ہے، جس سے بچنے کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر کے علاوہ احتیاط بھی ضروری ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کمپیوٹر اور سکرینز والے دیگر آلات استعمال کرنے سے آنکھوں پر مرتب ہونے والے مضر اثرات کو کم کرنے کے لیے کئی اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ لاسو نامی ویب سائٹ کے مطابق کمپیوٹر سکرین کی برائٹنس کو مناسب رکھنے کے لیے FLUX پروگرام وہ یوز کیا جا سکتا ہے جو سکرین کی چمک کو آس پاس کے ماحول کے مطابق کنٹرول رکھتا ہے، جس کے باعث آنکھوں پر پڑنے والا اضافی دباؤ قدرے کم ہو جاتا ہے۔ یہ پروگرام انٹرنیٹ پر فری دستیاب ہے، جسے کسی بھی لیپ ٹاپ پر ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ اسمارٹ فون پر سکرین کی برائٹنس کو کم کرنے کے لیے بھی کئی موبائل آپشنز موجود ہیں، جنہیں انسٹال کرنے کے بعد سکرین کی برائٹنس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ سائنسی تحقیق کے نتیجے کے مطابق وہ لوگ جو زیادہ دیر تک کمپیوٹر پر کام کرتے ہیں ان کی نظر کے متاثر ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ آنکھوں پر پڑنے والے دباؤ سے نہ صرف آنکھیں سرخ رہتی ہیں بلکہ جسمانی صحت بھی متاثر ہو سکتی ہے، ذہنی انتشار بھی بڑھتا ہے۔ جدہ سیزن کی سرگرمیوں کے حصے کے طور پر سمر سپیڈ فیسٹیول کا آغاز۔ جدہ 2024 سیزن کی سرگرمیوں کے ایک حصے کے طور پر سمر سپیڈ فیسٹیول کی سرگرمیاں ایک پرجوش اور تفریحی ماحول کے درمیان جدہ کارنش پر شروع ہوئیں۔ رواں اگست کے آخر تک جاری رہنے والے سمر سپیڈ فیسٹیول میں مختلف ورکشاپس کے ایک گروپ کے علاوہ سعودی روبوٹکس اینڈ وائرلیس اسپورٹس فیڈریشن کی زیر نگرانی وائرلیس ڈرفٹ گاڑیوں کے لیے سعودی چیمپئن شپ، ریموٹ کنٹرول کاروں کی ریسنگ بھی شامل ہے۔ اس میں کلاسک اور تبدیل شدہ کاروں کے علاوہ موٹر سائیکل ریلی بھی منعقد کی جاتی ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ اور گولڈ ریٹ کے بارے میں۔ پہلے کچھ گولڈ ریٹ کی بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں ہفتے کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں استحکام دیکھا گیا۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 257 ریال اور 72 حلالہ رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 294 ریال اور 54 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 270 ریال اور 18 کیرٹ کی قیمت 220 ریال اور 91 حلالہ رہی ہے۔ 1 کلو گرام سونا 2,96,602 ریال میں دستیاب رہا ہے۔
बात करेंगे मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स पर आज के रियाल रेट। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक 73 रुपये 49 पैसे, STC पे दे रहा है 73 रुपये 32 पैसे, तहवील राजी दे रहा है 73 रुपये 36 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 73 रुपये 64 पैसे, मनी ग्राम दे रहा है 73 रुपये 34 पैसे, इंजाज बैंक 73 रुपये और 38 पैसे। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक 22 रुपये 8 पैसे, STC पे 21 रुपये 87 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 83 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 97 पैसे, मनी ग्राम 21 रुपये 86 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 88 पैसे दे रहा है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।